मेरे प्रधानमंत्री बनने के बाद मैंने मेरे शपथ समारोह में पाकिस्तान को स्पेशली इन्वाइट किया ताकि एक शुभ शुरुआत, लेकिन हर बार हर अच्छे प्रयासों का परिणाम नकारात्मक निकला। नाजरीन, चाणक्य के चेलों ने एक बार फिर बगल में छुरी और मुंह में राम राम वाले फार्मूले पर अमल शुरू कर दिया है। एक जानिब भारतीय खुफिया एजेंसी रा अपने पालतू दहशतगर्दों के जरिए पाकिस्तान में दहशतगर्दी करवा रही है। कभी बन्नू कैंट पर हमला होता है तो कभी जाफर एक्सप्रेस को यरगमाल बनाकर मासूम, बेगुनाह और निहत्ते मुसाफिरों को मौत के घाट उतारा जाता है। अब जब पाकिस्तान ने इन दहशतगर्दों, उनके सहूलतकारों और हैंडलर्स को मुंह तोड़ जवाब देने का फैसला किया है, तो भारत ने मुज़ाकरात का राग अलाप कर पाकिस्तान को ट्रैप करने की कोशिश शुरू कर दी है। इंडियन वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने एक पॉडकास्ट में गुफ्तगू करते हुए अमन, भाईचारे, दोस्ती, तिजारत जैसी मीठी मीठी बातें की। वैसे तो उन्होंने जाहिर किया कि जैसे वो हकीकी मानों में पाकिस्तान के साथ अमन कायम करके पुरअमन हमसायों की तरह रहना चाहते हैं, लेकिन गुफ्तगू के दरमियान में वो वक्फे से पाकिस्तान के खिलाफ जहर उगलते रहे और झूठा प्रोपेगेंडा करते रहे। मोदी की नाम निहाद अमन की पेशकश का पाकिस्तान ने क्या जवाब दिया, इस पर आगे चलकर तफसीली डिस्कशन करेंगे। पहले कुछ मजीद डेवलपमेंट्स आपके साथ शेयर करते चलें कि इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू को मशरिक़ वुस्ता में अमन एक आंख नहीं बाया। उन्होंने एक बार फिर दहशतगर्दी का मुजाहिरा करते हुए गजा पर यलगार कर दी है। इसराइली फिजाइया ने ताबड़तोड़ बम बरसाते हुए गजा में मजलूम फ़लस्तीनियों के कैंपों को निशाना बनाया। इस हमले में 2-4 नहीं बल्कि 250 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद हो गए। मरने वालों में बच्चे और ख़वातीन भी शामिल हैं, लेकिन इसके बावजूद इसराइली वज़ीर आज़म की खून की प्यास न बुझी और अब उन्होंने मज़ीद हमले करने का ऐलान कर दिया है। सवाल यह है कि नेतन्याहू ने अचानक क्यों गजा पर वहशियाना बमबारी शुरू कर दी है? तो इसका जवाब है कि नेतन्याहू अपना इक़्तिदार और सिंहासन बचाने के लिए किसी भी हद तक जाने को तैयार हैं। दरअसल इसराइल और हमास की जंग नेतन्याहू के लिए इंतहाई फ़ायदेमंद है और ये माहौल उन्हें सूट करता है। इसराइली खुफिया एजेंसी हालिया दिनों में नेतन्याहू और कतरियों के दरमियान माली मामलात से मुतल्लिक तहकीकात कर रही थी, लिहाजा नेतन्याहू ने पहले तो इंटेलिजेंस चीफ को फारिग कर दिया। जब इस पर इसराइली अपोजिशन ने रद्द अमल दिया तो नेतन्याहू ने एक बार फिर जंग छेड़ दी ताकि मामला ठंडा होने तक वो एहतसाब के शिकंजे से बच सकें और वो यकीनी तौर पर इन हमलों को मजीद बढ़ाते रहेंगे। नेतन्याहू की इस हरकत पर अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप भी गुस्से में आग बगोला हो गए हैं। उन्होंने भी नेतन्याहू को सबक सिखाने का फैसला कर लिया है। देखना ये होगा कि ट्रंप वाकई इसराइल के खिलाफ कोई एक्शन लेते हैं या फिर उनके महज बयान मुंह के फायर साबित होते हैं। एक और खबर आपको बताएं कि चीन ने इसराइल और अमेरिका दोनों को खबरदार किया है कि वो ईरान के बारे में अपने जारहाना अज़ाइम से बाज रहें। अगर ईरान पर हमले की गलती की तो दोनों को उसका खुमियाजा भुगतना पड़ेगा। चीन की तरफ से खुले लफ्ज़ों में अमेरिका को दी जाने वाली धमकी बहुत कुछ बयान कर रही है। इस पर इस वीडियो में आगे चलकर बात करेंगे। नाज़रीन, गजा के बासियों ने मंगल को रूखी सूखी खाकर सहरी कर रहे थे। 20 से ज़ायद इसराइली तैयारे आग उगलते मकबूजा इलाकों में घुस गए और वहशियाना बमबारी शुरू कर दी। इसराइली फ़िज़ाइया ने इतने बड़े पैमाने पर बमबारी की, इब्तदाई तौर पर इन हमलों में 250 से ज़ायद अफराद की शहादत की तस्दीक की गई, जबकि मुतअद्दिद अफराद न सिर्फ तशवीशनाक हालत में अस्पताल में ज़ेरे इलाज हैं बल्कि मलबे तले भी दबे हैं। इसराइली तैयारों ने शुमाली गजा की पट्टी, गजा सिटी, देरुल बला, खान यूनिस, वस्ती और जनूबी गजा की पट्टी और रफा के इलाकों में बमबारी की। इन हमलों के बाद सामने आने वाली वीडियोज़ में निशाना बनाए गए इलाकों से धुएं के बादल उठते हुए दिखाई दे रहे हैं। इसराइल का दावा है कि उसने इन हमलों में हमास के अहदाफ को निशाना बनाया, हालांकि ये बमबारी रिहायशी कंपाउंड और कैंपों पर की गई थी। सियोनी मीडिया का दावा है कि इसराइल हमले में हमास के आला सिक्योरिटी हुकाम में से एक और गजा के नायब वजीर दाखिला मोहम्मद अनोफा शहीद हो गए, लेकिन अभी तक अल जजीरा समेत किसी भी मोतबर न्यूज़ एजेंसी ने उनकी शहादत की तस्दीक नहीं की है। दोस्तों, आज सुबह किया जाने वाला हमला जनवरी में सीज़ फायर मुआहदे के बाद से इसराइल की सबसे बड़ी कार्रवाई करार दिया जा रहा है। जहां तक इस हमले का ताल्लुक है कि आखिर क्या वजह है जो इसराइल ने गजा पर बमबारी की, तो उसकी वजह नेतन्याहू का डगमगाता इक़्तिदार है, जिसे बचाने के लिए वो इसराइली अवाम को मरवाने तक को तैयार है। दरअसल 2 रोज़ पहले इसराइली मीडिया ने खबर दी थी कि नेतन्याहू इंटेलिजेंस चीफ और शीन बीत के सरबरा रोनन बार को बरतरफ करने वाले हैं, और जब नेतन्याहू ने शीन बीत चीफ को ओहदे से हटा दिया तो उन्होंने भी सारी पोल पट्टी खोल दी। रोनन बार ने बताया कि इसराइली इंटेलिजेंस वज़ीर आज़म नेतन्याहू
اور قطری حکام کے درمیان ہونے والی ڈیل اور کچھ مالی معاملات سے متعلق تفتیش کر رہی تھی۔ جیسے ہی نیتن یاہو کو اس کی بھنک پڑی، انہوں نے ہاتھ پیر مارنے شروع کر دیے، اور جب دال نہ گلی تو نیتن یاہو نے شین بیت سربراہ کو عہدے سے ہٹا دیا۔ اب نیتن یاہو کے اس فیصلے کے خلاف شدید رد عمل آ رہا ہے۔ اسرائیلی اپوزیشن نے آسمان سر پر اٹھا رکھا ہے اور اس معاملے کو سپریم کورٹ لے جانے کا اعلان کر دیا ہے۔ نیتن یاہو نے میڈیا کے سوال جواب کے ڈر سے انٹیلیجنس چیف رونن بار کو ہٹانے کا اعلان ایک ویڈیو بیان جاری کر کے دیا، جس میں نیتن یاہو نے رونن بار کو ان کے عہدے سے برطرف کرنے کی وجہ اعتماد کے فقدان کو قرار دیا، جس کے جواب میں شین بیت سربراہ رونن بار نے کہا وزیر اعظم کی ذاتی وفاداریاں شین بیت قانون اور مفاد عامہ کے منافی ہیں۔ اس برطرفی پر نیتن یاہو اور ان کے درباری ہواری ایک طرف ہیں، جبکہ اسرائیلی اپوزیشن اور بیوروکریسی دوسری طرف کھڑے ہیں۔ نیتن یاہو سرکار کے اپنے اٹارنی جنرل غالب ہارو میارا نے حکومت کو صاف لفظوں میں بتا دیا کہ شین بیت کے سربراہ رونن بار کو برطرف کرنے کی کارروائی شروع نہیں کی جا سکتی، کیونکہ اس سے پہلے حکومت کو ٹھوس وجوہات بتانا ہوں گی، اور اس وقت اس طرح کے فیصلے سے مفادات کے ٹکراؤ کا خدشہ ہے۔ دوسری طرف حزب اختلاف کی جماعتوں نے سپریم کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹانے کا اعلان کر دیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ نیتن یاہو حماس کے خلاف جنگ کو طول دینا چاہتے ہیں تاکہ ملکی سلامتی اور سالمیت کے نام پر اپنے اقتدار کو بچا سکیں۔ ناظرین، بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی نے امریکی یوٹیوبر لیکس فریڈمین کے پوڈ کاسٹ میں شریک ہوئے۔ انہوں نے ایک طرف پاکستان سے دوستی اور امن کی خواہش کا اظہار کیا، وہیں دوسری جانب زہر اگلتے رہے۔ انہوں نے کہا پاکستان کی جانب سے انڈیا کو امن لانے کی ہر کوشش کا جواب جارحیت اور دھوکے سے دیا گیا۔ ہم چاہتے ہیں پاکستان سے ہمارے اچھے تعلقات رہیں، لیکن دنیا میں جہاں بھی دہشت گردی ہوتی ہے اس کا سرا کسی نہ کسی طرح پاکستان سے ہی جا نکلتا ہے۔ پاکستان اس وقت بے امنی اور دہشت گردی کا مرکز بن چکا ہے۔ آپ خود اندازہ لگائیں کہ ایک ملک کا وزیر اعظم دوسرے ملک سے اچھے تعلقات رکھنا چاہتا، دوستی کی پینگیں بڑھانے کا خواہش مند ہو، لیکن اسی سانس میں وہ اگر الزام تراشی کرے اور زہر اگلے تو پھر معاملات کیسے آگے بڑھ سکتے ہیں؟ مودی سرکار بار بار ممبئی حملوں، پٹھان کوٹ اڑی حملہ اور پلوامہ واقعے کا رونا روتی ہے، لیکن جو بھارتی انٹیلیجنس ایجنسی را نے اپنے سہولت کاروں کے ذریعے پاکستان میں دہشت گردی کروائی، اس پر کوئی بات نہیں کرتی۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوج مظلوم اور نہتے کشمیریوں پر جو ظلم و ستم کے پہاڑ توڑ رہی ہے، اس پر بھی بات نہیں کی جاتی۔ پاکستان نے بھی مودی کی اس الزام تراشی اور ہرزہ سرائی کا منہ توڑ جواب دیا ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ نے مودی کے بیان کو گمراہ کن اور یک طرفہ قرار دیتے ہوئے کہا کہ انڈیا کا نام نہاد مظلومیت کا فردی بیانیہ پاکستانی سرزمین پر دہشت گردی کو ہوا دینے اور مقبوضہ کشمیر میں ہونے والے مظالم کو چھپا نہیں سکتا۔ انہوں نے کہا انڈیا کو دوسروں کو مورد الزام ٹھہرانے کی بجائے بیرونی ممالک میں ٹارگٹ کلنگ، تخریب کاری اور دہشت گردی کے اپنے ریکارڈ پر غور کرنا چاہیے۔ انڈیا سے نکلنے والا پاکستان مخالف بیانیہ دو طرفہ ماحول کو خراب کرتا ہے اور ایسے بیانات سے امن اور تعاون کے امکانات متاثر ہوتے ہیں۔ یہ سلسلہ بند ہونا چاہیے۔ نریندر مودی کی جانب سے امن کی خواہش کا اظہار اچھا قدم ہے، لیکن ایک بات انہیں ذہن میں رکھنی چاہیے کہ امن اور دوستی برابری کی بنیاد پر ہو سکتی ہے۔ ایک جانب آپ دوستی کی خواہش ظاہر کریں اور دوسری طرف الزام تراشی کریں، ایسا نہیں چل سکتا۔ ویسے بھی لگتا ہے کہ پاکستان کے ممکنہ رد عمل کے خدشے کے پیش نظر مودی نے یہ مذاکرات کا پینترا پھینکا ہے کہ کیا جواب آتا ہے۔ لیکن ایک بات مودی اور اس کے چیلوں کو یاد رکھنی چاہیے کہ پاکستان کے خلاف کسی بھی مس ایڈوینچر کا بھارت کو ایسا منہ توڑ جواب ملے گا کہ ہندوستان دنیا کے نقشے سے ہی مٹ جائے گا۔ اللہ رب العزت پاک سرزمین کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔